अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। दिस इज़ सुम्बुल नाज। जैसे कि हमने प्रीवियस वीडियो में डिस्कस किया था इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी के बारे में, आज हम उसके फर्दर कुछ सिम्टम्स के बारे में डिस्कशन करेंगे। इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी जैसे कि नाम से ही ज़ाहिर हो रहा है, इंटेलेक्चुअल फंक्शनिंग में प्रॉब्लम होना, यानी एक इंडिविजुअल है, उसकी जो सोचने की सलाहियत है, उसकी बात करने की सलाहियत है, उसकी रीज़न कर पाना, किसी भी किस्म का डिसीजन ले पाना, अपने कामों को खुद कर पाना, ये तमाम चीज़ें डिस्टर्ब होती हैं, जिसकी वजह से उसकी सोशल लाइफ भी डिस्टर्ब होती है और उसकी ऑक्यूपेशनल लाइफ तो ऑब्वियसली डिस्टर्ब होती है। अब इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी में डिफरेंट तरह के लेवल्स आ जाते हैं, लेकिन वो सिवियरिटी लेवल है। लेकिन कुछ इंडिविजुअल ऐसे होते हैं कि उनका प्रॉब्लम इतना ज़्यादा सिवियर नहीं होता और उनकी जो डेली फंक्शनिंग होती है वो कुछ हद तक कंट्रोलेबल होती है, या हम ये कह सकते हैं कि उनको हम काफ़ी हद तक इम्प्रूव उनकी लाइफ को कर सकते हैं। एज़ वी हैव डिस्कस के जो इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी के पेशेंट होते हैं उनकी इंटेलेक्चुअल फंक्शनिंग में और एडाप्टिव फंक्शनिंग में प्रॉब्लम होता है। तो इंटेलेक्चुअल फंक्शनिंग जैसे कि इंटेलेक्चुअल मीन्स के उनकी जो लैंग्वेज डेवलपमेंट है वो भी प्रॉब्लमेटिक होगी। रीज़न कर पाने की सलाहियत, किसी भी बात पे आर्ग्यूमेंट्स करना, जैसे कि उनकी थिंकिंग ही डिस्टर्ब है तो रीज़न करने की पावर भी उनकी डिस्टर्ब होगी। प्रॉब्लम सॉल्विंग करना, किसी भी चीज़ का, किसी भी छोटी सी बात का भी सलूशन वो नहीं ढूंढ पाएंगे, कोई छोटा सा सम भी नहीं कर पाएंगे वो। तो ये है कि जब उनकी प्रॉब्लम सॉल्विंग एबिलिटी भी ख़राब हो, उनकी प्लानिंग एबिलिटी भी ख़राब हो, वो एब्स्ट्रैक्टली कोई भी चीज़ ना सोच सकते हो, जजमेंट भी ना कर सकते हो, किसी भी किस्म की क्रिटिकल एवेलुएशन ना कर सकते हो, उनकी एकेडमिक लर्निंग में प्रॉब्लम हो और किसी भी तरह के एक्सपीरियंस से वो सीखते ना हो, तो हम कह सकते हैं कि उनकी इंटेलेक्चुअल फंक्शनिंग में डेफिसिट है। नेक्स्ट डिस्कसिंग अबाउट डेफिसिट इन एडाप्टिव फंक्शनिंग। डेफिसिट इन एडाप्टिव फंक्शनिंग का ये मतलब होता है कि वो जो उनके अंदर जो सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी की सेंस है वो काफ़ी आप कह सकते हैं कि डिस्टर्ब होती है, क्योंकि उनकी जो पर्सनल इंडिपेंडेंस है और सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी वो बहुत ही ज़्यादा डिस्टर्ब हुई हुई होती है। क्योंकि होता इस तरह से है कि ये इंडिविजुअल सोशली कोशिश करते हैं कि कम्युनिकेट ना करें, ये ज़्यादातर अकेला रहना पसंद करते हैं। इनकी जो फंक्शनिंग होती है डेली लाइफ की भी, जैसे किसी से बातचीत करना, सोशल पार्टिसिपेशन करना और डिफरेंट तरह की एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व होना, लाइक इन होम या स्कूल या वर्क सेटिंग में, तो ये नहीं कर पाते, ये कम्युनिटी में भी ज़्यादा नहीं जा पाते, तो इसकी वजह से इनकी एडेप्टिव फंक्शनिंग डिस्टर्ब होती है। कंसेप्चुअल डोमेन में ये है कि इनकी लैंग्वेज डेवलपमेंट में प्रॉब्लम होगा, यानी बच्चे जो है वो या तो बोलना स्टार्ट करेंगे तो वो प्रॉब्लमेटिक होगा, या फिर बोलेंगे तो बहुत ही लेट बोलना स्टार्ट करते हैं। इसके अलावा इनकी जो प्री एकेडमिक स्किल्स होती हैं उनकी डेवलपमेंट बहुत कम होती है, जैसे कि लैंग्वेज डेवलपमेंट ही, यानी कि जब हम किसी भी बच्चे को स्कूल में एडमिट करते हैं तो ऑब्वियसली जब उसको लैंग्वेज आती होगी तभी हम उसको जो है स्कूल के अंदर एडमिट करते हैं, बिकॉज आप अपनी इन्फॉर्मेशन दूसरे तक लैंग्वेज के थ्रू ही पहुंचा सकते हैं, इवन कि अगर हम सोचते हैं वो भी इन द फॉर्म ऑफ वर्ड्स ही होता है। तो प्री एकेडमिक स्किल इनकी बहुत ज़्यादा स्लोली डेवलप हो रही होती हैं। इसके अलावा इनकी एकेडमिक जो भी इनकी लर्निंग है, जैसे कि रीडिंग हो गया, राइटिंग हो गया, मैथमेटिक्स हो गया, तो इसमें इनको काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। इनको कॉन्सेप्ट ऑफ टाइम एंड मनी अंडरस्टैंड करने में बहुत प्रॉब्लम होती है, लाइक इनको नहीं पता कि अभी वक्त की अगर हम बात करें, जैसे हम लोग पेशेंट की ओरिएंटेशंस को चेक करते हैं, उससे हम टाइम के बारे में पूछते हैं, उससे हम पूछते हैं कि आप कौन हैं, ठीक है, उससे हम ये पर्सन, प्लेस और टाइम के बारे में जो भी इंफॉर्मेशन लेते हैं वो जस्ट इसी वजह से होती है कि क्या वो बंदा ओरिएंटेड है या नहीं। तो जब एक बंदे को टाइम की ओरिएंटेशन नहीं है, उसको नहीं पता कि अभी वो किस सिचुएशन में है, किस टाइम को फेस कर रहा है, लाइक उसको नहीं पता कि वो अभी किस टाइम में है, यानी सुबह दोपहर शाम, उसको डिफरेंस नहीं पता, तो तब भी हम कहते हैं कि इंटेलेक्चुअल जो है डिसेबिलिटी का पेशेंट है ये। इनकी एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग में बेसिकली प्रॉब्लम होती है, तो जाहिर सी बात है कि प्रॉब्लम सोल्यूशन नहीं दे पाते। इनकी जो एग्जीक्यूटिव फंक्शनिंग है, यानी कि एग्जीक्यूटिव फंक्शनिंग का वो मतलब होता है जो एडवांस फंक्शनिंग आ गई, ठीक है, यानी किसी भी चीज़ को प्रॉपर्ली प्लान करना, उनको जो है वो स्ट्रेटजाइज करना, ठीक है, स्ट्रेटजीज़ की फॉर्म में उनको यूज़ करना, किसी भी चीज़ का सल्यूशन देखना, प्रायोरिटी सेटिंग्स उनकी, मतलब प्रायोरिटीज़ क्या होनी चाहिए, कॉग्निटिव फ्लेक्सिबिलिटी की अगर हम बात करें, तो ये तमाम चीज़ें एग्जीक्यूटिव फंक्शनिंग के अंदर आती हैं, जिसमें इंडिविजुअल को बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्टी हो रही होती है। इसके अलावा शॉर्ट टर्म मेमोरी में प्रॉब्लम होता है उन्हें। शॉर्ट टर्म मेमोरी का ये मतलब हो गया कि उनकी मेमोरी डिफेक्टिव है,
بیکاز جب بھی انفارمیشن آپ بالکل تھوڑے سے ٹائم کے لیے سنتے ہیں تو وہ آپ کی سینسری میموری میں رہتی ہے، لیکن جب آپ اس پہ تھوڑا سا کام کرتے ہیں یا اس کو اٹینشن دیتے ہیں تو وہ شارٹ ٹرم میموری میں جاتی ہے، اور شارٹ ٹرم میموری میں بار بار ریہرسل سے، بار بار ریپیٹیشن سے آپ کی لانگ ٹرم میموری میں وہ اسٹور ہو جاتی ہے. لیکن جن کی شارٹ ٹرم میموری میں پرابلم ہے تو اٹس مین کہ ان کی لانگ ٹرم میموری فارمیشن میں پرابلم ہوگا، اور اسی وجہ سے یہ جو انڈیویژولز ہوتے ہیں ان کی اکیڈیمک اسکلز بہت ہی زیادہ پور ہوتی ہیں. ناؤ کمنگ ٹو ورڈ سوشل ڈومین. سوشل ڈومین جیسے کہ ورڈ سے ہی ہمیں پتہ چل رہا ہے کہ جو ان کی سوشل سرکل ہے اس میں پرابلم ہوگا. اب ان کی لینگویج میں پرابلم، ان کی گرامر کو کرنے میں پرابلم، ٹھیک ہے، یہ کسی بھی چیز کو انڈرسٹینڈ نہیں کر پاتے، ان کو نہیں پتہ کہ ڈبل میننگ ورڈز کیا ہیں، ٹھیک ہے، یہ ان چیزوں کو سمجھ نہیں پاتے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ نان وربل کیوز کو بھی آئیڈینٹیفائی نہیں کر پاتے. جب بھی کوئی انڈیویژول ان کے ساتھ کمیونیکیٹ کر رہا ہے تو اس کو نہیں پتہ کہ اس کی جو باڈی موومنٹ ہے، جو اس کی ہاتھوں کی موومنٹ ہے، وہ کس طرح سے اشارہ کر رہا ہے، وہ اس کو نہیں سمجھ پاتے. جیسے کہ ہم لوگ کیا ہیں کہ ہم لوگ کبھی بھی جب بھی کسی سے بات کرتے ہیں تو ہماری جو کمیونیکیشن ہے وہ تبھی افیکٹو ہوتی ہے جب ہم اس کے نان وربل کیوز کو یا اس کے باڈی لینگویج اور پوسچر گیسچرز کو ٹھیک طرح سے ہم دیکھ سکیں، ان کو سمجھ سکیں. تو جب ایک انڈیویژول ہے اس کی باڈی لینگویج میں ہی پرابلم ہوگا تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ وہ بالکل ہی سوشل ڈومین میں رہ جاتا ہے اور بہت ہی زیادہ پیچھے رہ جاتا ہے. اوکے، اس کے علاوہ سوشل سکلز میں پرابلم. سوشل سکل کا یہ مطلب ہو گیا کہ سوشل ججمنٹ میں پرابلم، ڈیسیژن میکنگ میں پرابلم، ان کو بالکل بھی نہیں پتہ واٹ از رائٹ اینڈ واٹ از رانگ، ان کو پیئر سوشل کیوز کے بارے میں مطلب ان کو انڈرسٹینڈ کرنے میں اتنا پرابلم ہوتا ہے، سوشل رولز کا نہیں پتہ ہوتا، ٹھیک ہے، کس طرح سے فرینڈس کے ساتھ بیٹھنا ہے، کس طرح ان سے بات کرنی ہے، کیا باتیں ہم لوگوں کو ایک سوشل سرکل میں بیٹھ کے کرنی چاہیے، لائک ان کو بالکل بھی پازیٹیو اور نیگیٹیو کے بارے میں نہیں پتہ ہوتا، اور نہ ہی ان کو پازیٹیو اور نیگیٹیو سائڈ کی سمجھ آتی ہے. تو اس کی وجہ سے یہ ہوتا ہے کہ ان کا جو سوشل سکلز ہیں وہ کافی حد تک دب کے رہ جاتی ہیں، یعنی وہ ججمنٹ نہیں کر پاتے، اور یہ لوگ پھر کوشش کرتے ہیں کہ وہ سوشل کمیونیکیشن میں بھی انوالو نہ ہوں. اب ایموشنل اور بیہیویئرل ریگولیشن ڈیفیکلٹیز جو ہے ان کی سوشل انٹریکشن کو افیکٹ کرتی ہیں. آبویسلی جب وہ ایک انڈیویژول ہے اس کی انٹلیکچوئل فنکشننگ بھی ڈیفیکٹیو ہے، اس کی اڈاپٹیو فنکشننگ بھی ڈیفیکٹیو ہے، اس کی سوشل سکلز بھی ڈیفیکٹیو ہے، اس کی سوشل کمیونیکیشن بھی ڈیفیکٹیو ہے. جب اتنے زیادہ پرابلمس آپ کے ایک انڈیویژول کے ساتھ ہوں تو آبویس سی بات ہے کہ اس کو ایموشنل اور بیہیویئرل پرابلمس بھی ہیں. تو یہاں پہ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ سوشل انٹریکشن میں پرابلم ہونے کی وجہ سے ایموشنل اور بیہیویئرل ریگولیشنز ہوتی ہیں، یا پھر ایک بندہ ایموشنلی اور بیہیویئرلی ڈسٹرب ہے، اس کے رزلٹ میں بھی سوشل انٹریکشن پرابلمٹک ہو سکتی ہیں. اس کے علاوہ ہے پریکٹیکل ڈومین. پریکٹیکل ڈومین جیسے کہ نام سے ہی ہمیں پتہ چل رہا ہے کہ جب بھی ایک انڈیویژول ہے، ٹھیک ہے، اس کو اپنی کیئر کرنا، سیلف کیئر آ گئی اس میں، ہیلتھ کیئر آ گئی اس میں، کوئی بھی گھر کے کام کرنا، کوئی بھی کسی بھی قسم کی ریکریشنل ایکٹیویٹی کی بات کرنا، پرسنل کیئر کرنا، کمپلیکس ٹاسک، تو کسی بھی قسم کا یہ کام نہیں کر سکتے. ایون کہ یہ جاب سیٹنگ کے لیے بالکل کیپیبل ہی نہیں ہوتے. آپ سمپلی یہ بھی کہہ سکتے ہیں، کیونکہ ظاہر سی بات ہے کہ ایک انڈیویژول جب بھی جاب کے لیے جاتا ہے تو اس کا سوشل کمیونیکیشن اچھا ہونا بہت ضروری ہوتا ہے. سوشل کمیونیکیشن اچھا نہ بھی ہو تو گزارے لائق تو ہونا ہی چاہیے. تو جب ایک انڈیویژول ہے اس کی سوشل لائف اتنی اچھی نہیں ہے، اس کی سوشل سکلز اتنی اچھی نہیں ہے، لائک وہ جو بھی کام کر رہا ہے اس کو کام کرنے کے لیے ایک پراپر سپورٹ چاہیے، ٹھیک ہے، اور سپورٹ بھی اتنی زیادہ کہ اس کے اندر ڈپینڈنسی اتنی زیادہ ہے کہ وہ ایون کہ اپنے پرسنل کیئر کے بھی دوسرے بندے کی ڈیمانڈ کر رہا ہوتا ہے کہ میرا کام کوئی اور ہی کرے، وہ خود سے نہیں کر پاتا. تو اب پریکٹیکل ڈومین میں بھی ان کا اتنا زیادہ پرابلم ہوتا ہے کہ ریکریشنل سکلز میں بھی یہ لوگ انوالو نہیں ہو سکتے. تھینک یو سو مچ فار واچنگ اینڈ لسننگ. آج ہم نے سمٹمس کے بارے میں ڈسکس کیا. اس میں یہ ہے کہ اگر ہم زیادہ سے زیادہ ڈسکس کریں تو وہ اتنا افیکٹو نہیں ہوگا. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو آئی ول بی ڈسکسنگ اباؤٹ ٹریٹمنٹ اور انٹرونشن پلان کے بارے میں. تھینک یو سو مچ فار واچنگ اینڈ لسننگ. اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو پلیز لائک، سبسکرائب، شیئر اور بیل آئکن پہ لازمی کلک کیجیے گا. تھینک یو سو مچ. السلام علیکم. اللہ حافظ.